अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं आज आप लोगों को एक सच बताने जा रहा हूँ, एक फैक्ट बताने जा रहा हूँ, एक ज़िंदगी का एक तजुर्बा बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों मेरे साथ काफ़ी दफ़ा क्या काफ़ी अरसे से ये हो रहा है कि मैं यूट्यूब देख रहा हूँ। यूट्यूब के ऊपर जो है ना मुख्तलिफ़ किस्म के थंबनेल्स आ रहे हैं और इतने अच्छे थंबनेल्स कि आपको देख के ऐसा लगेगा कि आप 5 मिनट के लिए अरबपति बन जाएंगे। तो आप लोगों ने इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, आप लोगों ने इस वीडियो को पूरा सुनना है और इस जो मैं बात करूँगा उसको अपने जहन में बिठाना है। दोस्तों मैं आप लोगों से अब मेरे साथ जो हुआ है मेरी ज़िंदगी में वो आपसे शेयर करूँगा। पिछले 1-2 साल से मैं यूट्यूब देख रहा हूँ, उसके ऊपर बहुत अच्छे जो है ना यूट्यूबर्स जो है ना मोटिवेशनल स्पीकर्स बने हुए हैं और कुछ लोग किताबें बेच रहे हैं, कुछ लोग बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों का दावा कर रहे हैं कि हमने ये काम किया, हमने वो काम किया, हमने ट्रेडिंग की, हमने अमेज़न पे काम किया, अच्छा हमने बाहर मुल्कों में कंपनियां खोली, हमने ये किया, हमने वो किया। तो मैं आप लोगों के साथ फैक्ट शेयर करूंगा कि दोस्तों इन वीडियोस को देख के इंसान की ज़िंदगी बदल जाती है। इंसान जो है ना अपनी ज़िंदगी में मुतासिर हो जाता है इन यूट्यूबर से मुतासिर होकर जो है ना इंसान बड़ी बड़ी स्टेप्स लेता है और कोशिश करता है कि ये लोग सच कह रहे हैं तो मैं भी इनकी तरह बनना चाहता हूँ। दोस्तों देखो, किसी भी काम को करने के लिए आपको मुसलसल जद्दोजहद की ज़रूरत है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप एक दिन में या एक रात में आप अरबपति बन जाएंगे। और ये जो फेक यूट्यूबर्स हैं, ये जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, आपने इनकी बात कभी नहीं सुनी है। इनके थंबनेल पे कुछ और होता है व्यूज़ लेने के लिए, इनके करोड़ों में व्यूज़ आते हैं, लाखों में व्यूज़ आते हैं और इन यूट्यूबर्स जो है ना इसी यूट्यूब से पैसे कमाते हैं। जो ये वीडियोज़ में बयान करते हैं ना वो सब झूठ होता है, क्योंकि ये आपको एक दिन में अरबपति बना देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। तो ये जो ट्रेडिंग वाले हैं, जो बाइनास पे और दूसरे ऐप्स पे जो बिटकॉइन है या दूसरे जो कॉइन्स हैं, जो क्रिप्टो करेंसी है, उसके ट्रेडिंग पे बात करते हैं और उनका थंबनेल पे लिखा होता है कि 1 घंटे में $1 लाख कमा लिए, एक दिन में $2 लाख कमा लिए। भाई ऐसा हो सकता है? ऐसा एक नया बंदा कर सकता है? ये सब झूठ है। और ये लोग ये नहीं बताते कि उनका जो ये लगा कितने रहे हैं। ये जो $1 लाख इन्होंने कमाया है उसके ऊपर इन्होंने जो है ना कितने जो है कितना अमाउंट लगा कि ये $1 लाख इन्होंने कमाया या $10,000 कमाया है, ये नहीं बताते हैं। बल्कि चुपचाप ये कहते हैं कि फ़लाँ बंदे ने एक दिन में $1 लाख कमा लिए, $10,000 कमा लिए एक घंटे में। तो भाई ये सब जो है ना अपनी वीडियोस पे व्यू लाने का ये एक ट्रिक है। हमने इनके जो मुख्तलिफ़ जो वीडियोस हैं उनको देख के मुतासिर नहीं होना है। आपने अगर ट्रेडिंग करना है, अव्वल तो मैं मशवरा नहीं देता, मैं किसी भी भाई को ये मशवरा नहीं देता कि आप लोग जाके ट्रेडिंग करो, क्योंकि इसके बारे में सही मालूमात नहीं है। आया ये ट्रेडिंग हलाल भी है, हराम है, क्या है, क्रिप्टो करेंसी क्या है, ये सब चीज़ों के बारे में पहले आपको जानना ज़रूरी है। और फिर आपने किसी आलिम दीन से पूछना है कि भाई ये ट्रेडिंग जो है ना हलाल है कि हराम है। उसके बाद आपने सीखना है। मैं आपको ये भी मशवरा नहीं दे रहा, ये आपकी मर्ज़ी है। आपने जो है ना सीखना है। सीखने के बाद कि फिर आपके पास बहुत सारा अमाउंट होगा। आप वैसे बहुत लो अमाउंट से भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें मुनाफा बहुत कम होगा। ये जो झूठे लाखों और $10,000 की बात कर रहे हैं, ये सब झूठ है। आप कम पैसों से करोगे तो आपका मुनाफा भी कम होगा और नुकसान हुआ तो नुकसान भी कम होगा। इसमें फ़ायदा और नुकसान दोनों है। ये नहीं है कि सिर्फ फ़ायदा है, नुकसान भी है और फ़ायदा भी है। अगर क्रिप्टो करेंसी की प्राइस लो होती है तो आपको नुकसान है, अगर ऊपर जाती है तो आपको फ़ायदा है। तो ये जो यूट्यूबर्स हैं, ये जो मोटिवेशनल झूठे स्पीकर हैं, ये बात आपको नहीं बताते, बल्कि अपने थंबनेल के ऊपर ये बताते हैं कि फ़लाँ ने लाखों कमा लिए, फ़लाँ ने $20,000 कमा लिए, फ़लाँ ने इतने डॉलर कमा लिए। उसका पोर्टफोलियो कितना है ये नहीं बताएंगे कि फ़लाँ बंदे ने इतना लगाया था। होना तो ये चाहिए ना, फ़लाँ बंदे ने इतने पैसे लगाए थे और इतना उसको फ़ायदा हुआ, इतने पैसे लगाए थे उतना उसको नुकसान हुआ।
یہ بات وہ کبھی نہیں بتائیں گے۔ تو آپ نے ان جھوٹے جو یوٹیوبرز ہیں یا جو موٹیویشنل سپیکر ہیں، میں تو نہیں چاہتا کہ ان کو موٹیویشنل سپیکر کہوں، یہ یہیں یوٹیوب سے پیسے کماتے ہیں، اس لیے اس طرح کے تھمبنیل جو ہے نا لگاتے ہیں تاکہ لوگ دیکھیں اور ان کے جو تھمبنیل کے چکر میں لوگ کلک کریں، ان کو ویوز آئے، ان سے یوٹیوب ان کو پیسے دیتا ہے۔ تو آپ نے ان چیزوں کو بہت جو ہے نا خوبصورت طریقے سے ہینڈل کرنا ہے۔ اگر آپ ٹریڈنگ کرنا چاہتے ہو تو میں نے آپ کو بتایا ہے 3 سٹیپس آپ کریں۔ پہلے آپ نے جو ہے نا عالم دین سے پوچھنا ہے کہ بھائی یہ حلال ہے یا حرام ہے، کیونکہ ہم بحیثیت مسلمان ہم حلال ہی جوائن کریں گے۔ تو اگر وہ حلال ہے اس کے بعد آپ نے سیکھنا ہے یہ جو یوٹیوبرز یہاں پہ آ کے اور ویڈیوز بھی بناتے ہیں کہ اس طریقے سے آپ نے جو ہے نا آپ پیسے کماؤ گے، تو بھائی یہ اس میں حقیقت نہیں بتاتے ہیں، اور وہ میپ لاتے ہیں، وہ چارٹ لاتے ہیں، وہ چارٹ کو ایسے طریقے سے سمجھا رہے ہوتے ہیں کہ کوئی پی ایچ ڈی والا ہی سمجھ سکتا ہے۔ تو بلو دا لیول یہ آپ کو نہیں سکھاتے ہیں۔ یا جو بگنر ہے، جو شروع میں آیا ہوا ہے، جو آج آیا ہوا ہے، ابھی آیا ہوا ہے، وہ جو ہے نا اس کو ان کی جو باتیں ہیں وہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی ہیں۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ پہلے آپ نے عالم دین سے پوچھنا ہے، پھر آپ نے سیکھنے کے لیے بھی یہ بہت زیادہ چارج کرتے ہیں، یہ بہت پیسے چارج کرتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو سیکھنے کے لیے آپ کو جو ہے نا اس کے لیے پیسے چاہیے، ان کے مختلف ریٹس ہوتے ہیں۔ اس کے بعد پھر سیکھنے کے بعد آپ نے جو فالتو پیسے آپ کے پاس پڑے ہوئے ہیں تھوڑا سا اماؤنٹ، اس سے آپ نے شروع کرنا ہے۔ پھر آپ آہستہ آہستہ خود بھی سیکھیں گے، جو وہ تھوڑا بہت وہ سکھائیں گے۔ زیادہ تر انسان خود سیکھتا ہے، تو وہ آپ سیکھیں گے، پھر آپ کو انشاءاللہ آپ کو یا فائدہ ہوگا یا تھوڑا بہت نقصان ہوگا یا تھوڑا بہت فائدہ ہوگا۔ پھر آپ نے جو ہے نا اپنے لیول کو آپ خود سمجھ جائیں گے کہ آپ کو یہ کام کرنا ہے یا نہیں کرنا، یا آپ نے اس کام کو لے کے آگے بڑھنا ہے۔ تو میری بات کا آپ نے بہت اچھے طریقے سے اپنے ذہن میں بٹھانا ہے۔ میں نے 3 چیزیں کہی ہیں یہاں پہ۔ سب سے پہلے ہم نے کسی عالم سے پوچھنا ہے کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے۔ اس کے بعد نمبر 2 پوائنٹ ہم نے جو ہے نا سیکھنا ہے۔ سیکھنے کے بعد ہم نے جو پیسے ہمارے استعمال کے علاوہ ہوں گے، جو سائٹ پہ رکھے ہوں گے، جو پاکٹ منی ہوگی، جو ہم نے ہمارے جو خرچے ہیں ان سے علاوہ پیسے ہوں گے، ان پیسوں کو آپ نے لگانا ہے۔ مثال کے طور پہ $20، $40، $100 سے اوپر تو آپ نے شروع میں بالکل بھی نہیں کرنا ہے۔ اور ان چیزوں کو سمجھے آپ۔ یہ جو یوٹیوبرز ہیں یہ ان کے چکروں میں نہیں آنا ہے بھائی۔ انسان جو ہے نا دماغی خراب ہو جاتا ہے ان کے چکروں میں آ کے۔ یہ بڑے بڑے خواب دکھاتے ہیں، یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ میں ان کو چیلنج کرتا ہوں، یہ بگنرز کو سکھاتے ہی نہیں ہیں۔ اگر آپ ایک اور بات میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں، یہ اپنے کورسز بیچتے ہیں بھائی۔ اگر یہ یوٹیوب پہ جو ہمیں سکھا رہے ہوتے ہیں کہ یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، اگر یہ پورا بتا رہے ہیں تو پھر اپنے کورسز کیوں بیچتے ہیں؟ کیونکہ یہ جو اصل بات ہوتی ہے نا وہ چھپاتے ہیں، صرف تھمبنیل اور آکے جو ہے نا مجھے یہ لفظ نہیں کہنا چاہتا ہوں، لیکن بکواسیات کرتے ہیں، جو ہے نا بکواس کر کے ہم لوگوں سے اپنی ویڈیو کو واچ کراتے ہیں، اور یوٹیوب سے وہ بہت سارا ڈالر کماتے ہیں۔ اور اگر ان کو $50-100 کا نقصان بھی ہوا ٹریڈنگ میں تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، کیونکہ یوٹیوب سے لاکھوں ڈالر وہ کما رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم جو بیوقوف بیٹھے ہیں ان کو سن رہے ہیں۔ تو آپ نے 3 پوائنٹس کو نوٹ کرنا ہے۔ اور بھائی کی اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے، کیونکہ میں بھی ابھی یوٹیوب پہ آ رہا ہوں۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کو اس طرح کی ویڈیوز انشاءاللہ میں بناتا رہوں گا، آپ لوگوں کو سچ دکھاتا رہوں گا۔ آپ لوگوں نے بھائی کو جو ہے نا سپورٹ کرنا ہے۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔